बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके पास स्किल तो है, लेकिन आप ये नहीं जानते कि इससे पैसे कैसे कमा सकते हैं। फ्रीलांसिंग क्या होती है और एक अच्छा फ्रीलांसर कौन होता है? आप किस तरह अपने स्किल्स को फाइवर या दूसरे इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर बेचकर घर बैठे लाखों पैसे कमा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शबाना खान। आज हम बात करेंगे फ्रीलांसिंग के बारे में। आपने बहुत बार ये सुना होगा कि एक फ्रीलांसर घर बैठकर माहाना लाखों रुपए कमा रहा है। पाकिस्तान में खास तौर पे और इंडिया में और तमाम ऑलमोस्ट सारे एशिया में अगर आप ये देखें कि हर नौजवान और अब तो हर उम्र का बच्चा बड़ा इस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करते हुए अपनी और अपनी फैमिली के लिए रोजगार के ऐसे ऐसे मौके क्रिएट कर रहा है जिससे उनके घर की में खुशहाली आ रही है। लेकिन हम बेसिक से स्टार्ट करते हैं, जैसे कि फ्रीलांसर का मतलब क्या है। फ्री लांसर ये दो अल्फाज का मजमूआ है। फ्री जैसे जिसको आप कहते हैं, ये वो मुफ्त वाला फ्री नहीं है, ये आजाद वाला फ्री है, बिल्कुल आजाद, इंडिपेंडेंट। और लांसर कहते हैं उस फौजी को जो कि जैसे आर्मी में लोग होते हैं, लांसर, लांस नाइक भी आपने सुना होगा पाकिस्तान में, जैसे इसके लिए लांसर का लफ्ज इस्तेमाल होता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि फ्री लांसर एक ऐसे शख्स को कहते हैं जो हर वक्त अपने स्किल या अपनी काबिलियत का हथियार लेके तैयार रहता है। एक फौजी अपने मुल्क के लिए काम करता है और एक फ्रीलांसर असल में खुद के लिए और अपनी फैमिली के लिए काम करता है। या इसको आप ये कह सकते हैं कि फ्रीलांसर किसी काम या टाइम मालिक का पाबंद नहीं होता। वो दिन रात में जिस वक्त चाहे अपना काम कर सकता है। तो लिहाजा फ्रीलांसर जो है वो अपनी सर्विसेज या स्किल, वो काबिलियत कोई भी हो सकती है, उसको दूसरों को अपने स्किल के अगेंस्ट उन्हें बेच के या उनको फैसिलिटेट करके, उनको सहूलत दे के वो उनसे काम लेता है। लेकिन ये काम वो अपनी पेस पे कर सकता है, अपनी सहूलत के मुताबिक कर सकता है, अपने घर से बैठकर कर सकता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि वो लोग जो अपनी नौकरी यानी 9 से 5 की नौकरी से तंग आए या माहाना अच्छा कमाना चाहते हैं, या फ्रीलांसिंग ही उनकी जिंदगी का एक पॉसिबल वे आउट है। इसका मतलब ये हुआ कि मिसाल के तौर पे आप घर में बैठ के काम करना चाहते हैं, आप मदर हैं, आपके छोटे बच्चे हैं, या आप देखिए हमारे माशाल्लाह हमारे माशरे में लोगों में इतना टैलेंट है, हमारी बच्चियां घर बैठ के ट्यूशन पढ़ाती हैं अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए। बच्चे लोगों के घर जाकर ट्यूशन, होम ट्यूशन करते हैं। तो ये सारे भी फ्रीलांसिंग ही की हकलें हैं, कुछ नया नहीं है। अभी जो इसमें एक इंटरेस्टिंग ट्विस्ट है वो ये है कि इंटरनेट और टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट से ये काम हम लोगों के लिए आसान हो गया है कि आप अपने मोबाइल को पैसा कमाने की मशीन बना सकते हैं। तो अब हम सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर क्या फ्रीलांसिंग मेरे लिए है, और अगर है तो मेरे पास फ्रीलांसिंग के कौन से ऐसे स्किल होने चाहिए। तो देखिए, मैं आपको क्या फ्रीलांस कर सकते हैं या क्या आपको बेचना चाहिए, कौन सा स्किल सीखना चाहिए, इसके बारे में तो हम बात करेंगे स्किल बेस्ड निश पे लेटर, आपको अगली आने वाली वीडियो में। आज की वीडियो का बहुत अहम पॉइंट ये है कि आपको ये 3 बातें बहुत जानना जरूरी है और इसको समझना जरूरी है। अगर आप फ्रीलांसिंग करियर में कामयाब होना चाहते हैं तो ये 3 बातें आपको अपने दिमाग में बिठाना पड़ेंगी। अब मैं वन बाय वन इन बातों को आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करती हूँ। जिसमें एक पहली चीज होती है जिसको आप कहते हैं फायर इन द बैली। मुसलसल आपने डटे रहना है, क्योंकि जुनून नहीं है तो फ्रीलांसिंग आपके लिए नहीं है। अगर आप अच्छा फ्रीलांसर बनना चाहते हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपके पास, यानी आपको ये पता होना चाहिए कि आपके पास क्या स्किल है जिसको आप बेच सकते हैं। किसी को कॉपी मत करें, शुरू में अपने आप को देखें कि आपको क्या करके अच्छा लगता है। तो इसमें ये एक इम्पोर्टेंट बात है। अब जैसे मैं देखें, मैं क्यों ये वीडियोस बनाती हूँ या क्यों अपने तमाम काम धंधों में से टाइम निकाल के ये काम करती हूँ, तो ये मेरी फ्रीलांसिंग है, क्योंकि मैं कम्युनिटी वर्कर हूँ और मुझे अच्छा लगता है लोगों को मोटिवेट करना, मुझे अच्छा लगता है लोगों की हेल्प करना। तो देखिए, मेरे लिए ये मेरी स्पिरिट के लिए एक अच्छा काम है, तो मैं ऐसा काम कर रही हूँ। तो मेरी फायर इन द बेली है दैट आई रियली वांट टू डू मेक अ डिफरेंस। मैं ये चाहती हूँ कि मैं अपने बच्चों के लिए, अपने हम वतनों के लिए, उस जगह से जहाँ से हम पैदा हुए हैं, जहाँ की रोटी खाई है हमने, हम उनके साथ उनको वापस पे बैक करें। वो तमाम मेहरबानी, वो तमाम फजल का अल्लाह की मखलूक तक पहुंचाइए। तो लिहाजा आपको मकसद पता होना चाहिए आप फ्रीलांसिंग क्यों करना चाहते हैं। तो मेरा मकसद या मेरे इस पूरे प्रोग्राम को करने का जो पर्पस है, जो मुझे मोटिवेशन होती है कि मैं अपने इंतहाई टाइट स्केड्यूल में से टाइम निकाल के
آپ کو ضرور یہ ویڈیوز دیتی ہوں. یہ کوئی مونیٹائزیشن والا یوٹیوب چینل نہیں ہے، یہ ایک یوٹیوب پریکٹیکل چینل ہے جو آپ کو بتاتا ہے کہ اپنے کام کیسے کرنا ہے. تو اس میں آپ نے فوکس یہ کرنا ہے کہ آپ کرنا کیا چاہتے ہیں، اور اگر آپ کو یہ چیز کلیئر نہیں ہے تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ جو آپ کرنا چاہتے ہیں نا وہ پھر آپ کر کے رہیں گے. دوسری نمبر پہ ایک اچھے فری لانسر کی ایک خصوصیت ہونی چاہیے، وہ خصوصیت ہے کہ جو کہ ہمیں آپ سوچے بچپن سے ہی، بلکہ بچپن سے کیا اللہ تعالیٰ بھی یہی کہتا ہے کہ اللہ مع صابرین. تو آپ یہ دیکھیے کہ ایک صبر ایک ایسا ہتھیار ہے جو آپ کو دنیا میں ہر جگہ پہ کامیاب ہونے میں مدد کر سکتا ہے. آپ نے بہت سارے فری لانسرز کو دیکھا ہوگا، وہ کہتے ہیں کہ جی مجھے 1 مہینہ ہو گیا مجھے کوئی کام نہیں ملا، یا 2 مہینے ہو گئے لیکن مجھے کوئی آرڈر نہیں ملا. اس کے بعد ایسا ہوتا ہے کہ وہ گیو اپ کر دیتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں. تو آپ نے یعنی ہم دیکھیے صبر، مستقل مزاجی، اس سے آپ کو ماہانہ پیسے کمانے پڑتے ہیں، کیونکہ دیکھیے یہ ایک قطرہ قطرہ سے دریا بننے کی بات ہے. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ کس طرح سے لوگ امیر ہو سکتے ہیں، تو ان کا ایک واحد چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ کنسسٹنسی ود پیشنس. آپ نے مستقل وہ کام کرنا ہے، کامیاب ہو یا نہ ہو اس کے بغیر کام کرنا ہے. پھر بات کرتے ہیں اس تیسرے اسکل کی یا تیسری خصوصیت کی، اس کوالٹی کی جو کہ ایک فری لانسر بنے کی. وہ کیا ہے؟ اب آپ یہ دیکھیے کہ آپ نے کوشش کی، ٹرائی کی، آپ کو جب آپ اس ڈائریکشن میں دیکھو گے تو آپ کو بہت ساری اپرچونٹیز نظر آنا شروع ہوں گی. جب اپرچونٹیز نظر آنا شروع ہوں گی تو آپ کو اس وقت ایک فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ آپ نے کس لائن پہ جانا ہے. ہم عام طور پہ اس طرح سے فیصلہ کرتے ہیں کہ جی اچھا جی یہ دیکھو بھائی یہ 10 لاکھ کما رہا ہے تو میں اس سے بہتر کام کر سکتا ہوں، میں یہی اس لائن پہ چلتا ہوں. تو دیکھیں وہ آلریڈی آپ کی مارکیٹ وہ لے چکا ہے. آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ کون سی ایسی نیش ہے جو آپ کو سوٹ کرتی ہے، جو آپ کا اسکل ہے. پڑتا ہے. اب دیکھیں فیس بک گروپس میں جو سب سے زیادہ سوال دیکھا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ بچے بچیاں نوجوان بچے یہ پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ میں کون سی اسکل سیکھوں، کس اسکل کی ڈیمانڈ زیادہ ہے، کون سی اسکل زیادہ پیسے دینے والی ہے، کون سی اسکل زیادہ آسان ہے. کیونکہ بہت سے لوگ جن کے پاس 2 یا 3 اسکلز ہوتی ہیں وہ یہ فیصلہ نہیں کر پاتے کہ وہ کس اسکل کو لے کے فری لانسنگ کریں. یا پھر کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس کوئی اسکل ہوتی ہی نہیں ہے، تو وقت تو بیسیکلی وہ ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے کہ وہ کس طرح سے اس پرٹیکولر اسکل میں جو ان کے پاس نہیں ہے یا کوئی اور ہے جو اس میں کامیاب ہو رہا ہے. تو پھر آپ کو یہ جاننا پڑے گا کہ آپ کو کون سا ایسا اسکل ہے جس کو آپ لے کے جا رہے ہیں، آپ کو اس میں ایکسپرٹ رہنا ہے. اور ایک اچھا فری لانسر بننے کے لیے 3 چیزیں لاتی ہیں: جنون، صبر اور فیصلہ کرنے کی طاقت. اس سے یہ ہے کہ مثال کے طور پہ آپ نے ایک اسکل ڈھونڈا، آپ اس کے اوپر آپ نے کام کیا، کام کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کی ایکسپرٹیز بڑھتی ہے کیونکہ یہ آپ اپنی پیس پہ سیکھ رہے ہو، آپ اپنے اسکل سے بھی سیکھ رہے ہیں. یوٹیوب کو آپ اپنا سب سے بڑا استاد بنا لیجیے. گوگل از گڈ بٹ میرا ایکسپیرینس یہ ہے کہ یوٹیوب از دا کنگ. اب لوگوں کی مدد کر رہے ہیں اور آپ کو کیا چاہیے؟ تو اب آپ بہترین دنیا کے اسکل سیکھیں، ایڈیٹنگ سیکھیں، ویڈیو بنانا سیکھیں. آپ فری میں سافٹ ویئر یوز کریں، آپ ان سے مدد لیں. ہمارے چینل پہ کینوا کی پوری سیریز چل رہی ہے، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی اسکلز چل رہی ہیں. یہ سارے اسکلز آپ کے پاس فری ہیں، آپ کو ان سے سرٹیفکیٹ بھی ملے گا. بینیفٹ اٹھائیے. میں اب دعوے سے یہ بات کرتی ہوں، پیسہ کمانا آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے. ان پوائنٹس پہ آپ غور کیجیے اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور آپ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں. بہت شکریہ. خدا حافظ.